स्टोरी की तरफ नाज़रीन बढ़ते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आप देख रहे हैं कि उनके जो लीडरान के बयानात हैं आजकल समझ से बालातर हैं कि वो किस तरह के बयानात दे रहे हैं। कम्युनिकेशन का गैप लगता है, क्या वजह है क्या नहीं है। आपको याद होगा काफ़ी अरसे से खबरें आ रही थी कि जो है डोनाल्ड ट्रंप साड़ा पाई है, एक खबर आई है डोनाल्ड ट्रंप साड़ा पाई है। डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत आने के बाद वहां से एक बाई पार्टीजन जो कांग्रेस कमेटी का वफद आना था, वो डेलीगेशन पाकिस्तान के अंदर आया। उस डेलीगेशन की पाकिस्तान में तमाम जो है इंतहाई अहम जगह हैं, वहां पे मुलाकातें हुई, अखबारात के अंदर आपने कवरेज भी देखी। और जाहिर है पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ एक अहम सियासी जमात है। लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो नाजरीन एक अहम पहिया होता है, दो पहियों के ऊपर जमहूरियत चलती है, हुकूमत और अपोजिशन। जाहिर है कोई भी मुलाकात स्पीकर ऑफिस पे होती है उसकी सतह के ऊपर तो अपोजिशन को इनवाइट किया जाता है। अब स्पीकर ऑफिस कहता है कि हमने इनवाइट किया, अब आगे से जवाब मिलता है जी आपने हमें इनवाइट नहीं किया। सबसे पहले बैरिस्टर गोहर साहब का इस हवाले से एक बयान आया है, वो फरमा रहे हैं कि जी मुझे कोई दावत नहीं आई। सुनिए। पता करूंगा स्पीकर साहब के ऑफिस से भी और उनके प्रोटोकॉल ऑफिस से, ना कोई मैसेज आया, ना कोई व्हाट्सएप आया, ना कोई इनविटेशन आई है। खान साहब के स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन से फ्रेंडली कंट्रीज के डिग्नेटरीज या उनके सरबराहान आ जाए और हमें दावत मिले तो पाकिस्तान की खातिर हम जाएंगे और मुलाकात करेंगे। वो कहते हैं मैं चेक करूंगा, पता नहीं मेरे नॉलेज में नहीं है ऐसा कोई दावतनामा। जरताज गुल साहिबा वो कोई और बात कर रही हैं, पैगाम मिला। जाहिर है पार्टी के अंदर चीफ व्हिप होता है हाउस के अंदर, नेशनल असेंबली के अंदर, उसके जरिए सारी मैसेजिंग होती है टू द पार्टी। जरताज गुल साहिबा पार्लिमानी लीडर हैं, चीफ व्हिप आमिर डोगर साहब हैं, वो क्या फरमा रही हैं सुनिए। जो स्पीकर का इवेंट था उसमें आप कह रही हैं चीफ वेब का जिक्र किया, चीफ वेब ने क्यों ना जिक्र किया, आगे पार्टी को नहीं बताया। वो अपने इलाके में मौजूद थे ना, वीकेंड था। देखो ये तो नहीं हो सकता ना कि आपको 2 मिनट के अंदर कहा जाए और आप साथ साथ 5-5 घंटे का सफर करके आए। अब ये एक मुख्तलिफ उनकी राय सामने आ रही है, लेकिन मैसेज जब हो गया, सबको पता था वो आ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, वो कह रही हैं कि जी एट द 11th आवर मैसेज मिला। स्पीकर ऑफिस की तरफ से एक क्लैरिफिकेशन जो सामने आई है नाजरीन, वो ये है हफ्ता की रात स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब ने अमरीकी वफद के एजाज में इशाइया दिया। तर्जमान कौमी असम्बली प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू स्पीकर, स्पीकर सेक्रेटरी उनके जो IR हैं, DG प्रोटोकॉल, उन्होंने बैरिस्टर गोहर और मलक आमिर डोगर को फोन किया, उन्हें इशाइया में शिरकत की दावत दी। तर्जमान कौमी असम्बली दोनों मुअज़्ज़ज़ अराकीन ने स्पीकर के इशाइये में शिरकत की दावत कबूल की और अपनी शिरकत भी कन्फर्म की थी। तर्जमान कौमी असम्बली दोनों मुअज़्ज़ज़ अराकीन ने कन्फर्म करने के बावजूद मुलाकात और इशाइया में शिरकत नहीं की। तर्जमान कौमी असम्बली ये कहना कि उन्हें दावत ही नहीं दी गई हकाइक के बरक्स है। तर्जमान कौमी असम्बली। अगर हम बात कर सकें जो है अजहर फारूक से, उनसे भी मिला दीजिए। अजहर फारूक साहब, ये क्या मामला है कि कम्युनिकेशन नहीं टाइम पे हुई या फिर मैसेजिंग हो गई, उन्होंने इग्नोर कर दी पाकिस्तान तरीके इंसाफ वालों ने, खबर क्या है? खबर साहब, खबर ये है कि ये जो नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट की तरफ से उस दिन स्पीकर ने इशाइया दिया है अमेरिकन कांग्रेसमैन को, तो बाज़ाब्ता तौर पर 3 टेलीफोन कॉल मुख्तलिफ जो सेक्रेटरीज हैं उनकी तरफ से किए गए, प्रोटोकॉल की तरफ से भी किया गया, स्पीकर टू सेक्रेटरी की तरफ से भी किया है और एक और कॉल भी हुई है। तो स्पीकर हाउस का ये बताना है कि बैरिस्टर गोहर और आमिर डोगर दोनों ने कंफर्म किया कि वो आज के इशाइये में शरीक होंगे। कंफर्म करने के बावजूद ये दोनों नहीं गए। अजहर फारूक साहब, ये तो बात कंफर्म हो रही है, लेकिन वो जो टाइमिंग का इशू बताया जा रहा है कि जी टाइमिंग बड़ी कम थी, इन्फॉर्म किया गया, वो जो अभी जरताज गुल साहिबा बता रही हैं कि घंटे 1-1.5 घंटे का फर्क था, दोनों शख्सियात वहां पे मौजूद नहीं थी, समथिंग लाइक दैट, इसमें कितनी हकीकत है? देखिए जी, ये तो अब PTI का एक मौकफ आ गया है, लेकिन अगर टाइमिंग का इशू था तो ये कंफर्म ना करते उस मीटिंग में शिरकत करना, उस वक्त बता देते। इन्होंने कंफर्म किया कि वो शरीक होंगे इस इशाइये में, लेकिन उसके बावजूद नहीं आए। तो ये तो अब PTI की तरफ से एक नया मौकफ सामने आ रहा है। इस हवाले से अब कुछ नहीं कहा जा सकता कि क्या वजह, क्यों नहीं ये गए, लेकिन इन्होंने कंफर्म किया था कि वो इस इशाइये में शरीक होंगे, लेकिन उसके बावजूद नहीं गए। बहुत शुक्रिया अजहर फारूक साहब। आतिफ खान साहब एक और सीनियर लीडर हैं, मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली भी हैं PTI के, उनको दावतनामा जो US एम्बेसी की तरफ से आया था, वो क्या फरमा रहे हैं सुनिए।
پہ جو موجود تھے وہ ڈاکٹر امجد تھے MNA رات سے. انہوں نے شاید بیرسٹر گوہر صاحب کو اور عمر ایوب صاحب کو بھی انویٹیشن بھیجی تھی, وہ نہیں تھے. باقی پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ تھے, تینوں کانگریس مین نے تقریریں کی اور جنرل یہی باتیں ہوئی پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے حساب سے. عمران خان کی ان کے حساب سے کہ جو وہ میٹنگ کرنا چاہتے ہیں ان کو اجازت نہیں مل رہی, اس کے بارے میں مجھے کوئی معلومات نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید باقی بھی جو 4 لوگوں کو جو ہے یہ دعوت نامہ گیا. اب شاید کے اندر وہ اب بات کلیئر نہیں کر رہے کہ ان کو یہ دعوت نامہ گیا یا نہیں گیا. شروع کا حصہ دوبارہ اگر ہم سنا سکیں, یہ بھی ایک کمیونیکیشن ایک ہمیں گیپ نظر آ رہا ہے کہ اگر عاطف خان صاحب خود گئے تو 4 لوگوں کو شاید اگر ان کے نالج میں تھا تو کیا انہوں نے ان کو فون کر کے پوچھا کہ نہیں پوچھا کہ جی میں جا رہا ہوں, اکٹھے چلیں, ایک گاڑی میں چلے جاتے ہیں, ایمبیسی نے بلایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسپیکر نے بلایا, ایمبیسی نے بلایا, تو آپ جو ہے آپس میں کمیونیکیشن نہیں کر رہے. پھر کہتے ہیں جی میں فلانا چلا گیا ملنے کے لیے, مجھے بتایا ہی نہیں, فلانا چلا گیا, فلانا کیسے چلا گیا نیشنل اسمبلی میں. تو یہ بریک کے بعد دوبارہ یہ بیان بھی سنائیں گے آپ کو عاطف خان صاحب کا, اور اس کے اوپر گفتگو بھی کریں گے. وہاں پہ جو موجود تھے وہ ڈاکٹر امجد تھے MNA رات سے. انہوں نے شاید بیرسٹر گوہر صاحب کو اور عمر ایوب صاحب کو بھی انویٹیشن بھیجی تھی, وہ نہیں تھے. باقی پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ تھے, تینوں کانگریس مین نے تقریریں کی اور جنرل یہ. چودھری غلام حسین صاحب تحمل سے میرا تو سیٹ ہے بالکل, آپ اسلام آباد کے اندر ہے, میں ڈرتا تھوڑے کو سوال پوچھا. خبر آئی سی ٹرمپ سڑا پائی ہے, اور ٹرمپ والے اتوں آ گئے امریکہ تو, اتوں کوئی 16-18 گھنٹے دی ڈائریکٹ فلائٹ تھے. خبراں پہلے بھی چل رہی ہیں سن, اخبارات کے اندر چھپیں, ٹیلی ویژن کے اوپر. وہ آئیں گے اور پاکستان کے اندر آ کے PTI والوں سے بھی ملیں گے, جو کہ انہوں نے دعوت نامے ایمبیسی نے بھی بھجوائے بقول عاطف خان صاحب کے. وہ تو گئے بھی وہاں پہ بذات خود, اور اسپیکر آفس کہہ رہا ہے کہ ہم نے بھی کیا. اگر فرض کریں دعوت نامے کے اندر کوئی فرق تھا, ٹائمنگ تھی, وہ کہہ دیتے کہ جی ہم ذرا پہنچ جائیں گے تھوڑا سا لیٹ آگے پیچھے. لیکن اور یہ چیزیں تو جب آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑے ملک کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے تو یو شوڈ بی ریڈی بیفور دیٹ. آپ کو یو شوڈ بی اراؤنڈ کہ یار وہ لوگ ڈیلیگیشن آ رہا ہے, ہمیں ان سے ملنا چاہیے. یہ غیر سنجیدگی ہے, مس کمیونیکیشن ہے. ٹرمپ والے آ کے ٹر کے نہ کروں تھوڑے اہم مہمان. تو آپ کا یہاں سے آپ انویسٹیگیشن کریں. میں تو لاہور میں ہوں, مجھے تو نہ اسپیکر کے نمبر کا پتہ ہے, نہ گوہر کے نمبر کا, نہ اس کا, نہ اس کا. حقائق آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. حقائق یہ جو ہے نا, یہ اس کی کلیئرٹی نہیں ہوئی. اور ویسے بھی آپ مس ریپرزنٹیشن اور یک طرفہ سٹوری جو ہے نا, یہ پاکستان کاکس بنا ہوا ہے وہاں US سینٹ اور کانگریس میں. اچھا, اس کے یہ تینوں ممبر ہیں, یہ ایمبیسی نے ان کو بھیجا ہے. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ ہے کہ یہ PTI والوں نے نہیں کوئی منگوایا یا نہیں, وہ تو ظاہر ہے بائی پارٹیزن کمیٹی ہے. نو دس از پاکستان کاکس, اس کے ممبرز ہیں, وہ 9 بندے ہیں یا کتنے, ان میں سے یہ 3 ہیں. اور یہ اگر ان سے نہیں ملے تو PTI نے کسی پالیسی کے تحت نہیں ملا. پہلے انہوں نے کہا ہم آئیں گے, پھر نہیں گئے. واٹ ڈز اٹ مین؟ یعنی پھر انہوں نے کوئی آپس میں مشورہ کر کے کہ اس کے یوز لیس ایکسرسائز ہے, ہم نہ جائیں. پھر وہ ان کو کیوں نہیں منع کیا عاطف خان کو؟ یس, اور وہ اب وہ ڈسپلن میں نہیں ہے. یہاں تو کوئی پتہ نہیں چل رہا نا. تو کئی اس میں باتیں ہیں جو ابھی کلیئر نہیں ہے. تو ہمیں ان کا بھی موقف لینا چاہیے گوہر خان کو, اور ان کو ذرا گریل کرنا چاہیے کہ آپ یہ اتنی سنجیدگی دکھا رہے ہیں, کبھی وہاں میٹنگ کے اوپر لڑائیاں کر رہے ہیں, یہاں 3 اہم بندے آئے ہیں, آپ نے بلایا یا کسی نے بلایا, دے ور ہیئر جی. اور بائی پارٹیزن, اور برگ مین تو بڑا کلیئر ہے, ان کے ویوز بھی بڑی دنیا کو پتہ ہے, جا کے سننے چاہیے تھے مزید. آپ وہ آئے ہوئے ہیں تو ان کو اپنا موقف دے. آپ نے موقع ضائع کیا, یا آپ جیسے کچھ آپ کو الزامات لگاتے ہیں کہ آپ سیریس ہی نہیں ہیں. واٹ از گوئنگ آن؟ دیکھیں یہ بیچارہ جو ہوسٹ ہوتا ہے نا, وہ اس کے اوپر ہمیشہ یہ ایک اس کو الزام لگایا جاتا ہے کہ جی آپ ایک سائڈ کی سٹوری کرتے ہیں. اب حقائق ہم نے رکھتے ہیں, پہلے آپ ہمارے اوپر یہ تشنا ہوتا نا, یہ اس کے تیر برساتے تھے جو ہے نا زہر کے اندر بگو کے کہ جی ون سائڈڈ. اب چوہے صاحب یہ فرما رہے ہیں, اچھی بات ہے, فیکٹس ہیں, فیکٹس آپ کے سامنے ہیں. یہ مس کمیونیکیشن کیا ہو رہی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے PTI کے اندر یہ ہمیں جو دڑے بندی کی جو خبریں آ رہی ہیں, وہ بالکل چوہے صاحب نے صحیح فرمایا. اب 2 دن انشاءاللہ چوہے صاحب اسلام آباد کے اندر رہیں گے, مزید ان کے اوپر انکشافات ہوں گے کہ PTI والے کر کیا رہے ہیں. مطلب یہ کہ ہم نے جو ہے دال جوتیوں کے اندر بڑھتی محاورہ سنا تھا, لیکن اب جو دیکھ رہے ہیں مطلب سیریس ایشوز ہیں اس ملک کے, آپ کی سیاست کے, پارلیمان کے اندر, پارلیمان کے باہر. سو وی نیڈ ٹو ہیئر سم تھنگ سیریس ایز اے ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کے آپ کی طرف سے یہ سٹینس آنا چاہیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ میسج نہیں آیا,
हम मुझे बैरिस्टर गौर कहता है जी हमें इनवाइट ही नहीं आया है, उनको पुराना नारा याद आ गया है कि अमरीकी गुलामी नामंजूर। अच्छा, उस नारे पर अमल पैरा है पाकिस्तान गवर्नमेंट साहब। अब वो टाइम नजदीक है जी। ट्रम्प साहब आप आई आ गए थे ना, आप तो फॉरवर्ड आ गए थे, अब मजीद आगे बढ़ेंगे ना तो अब दोबारा वो वक्त हुआ जाता है कि अमरीकी गुलामी नामंजूर, हम कोई गुलाम है, क्या आप बुलाएं तो हम चले जाएं मिलने के लिए? एब्सोल्युटली नॉट। इसका मतलब ये जवाब है कि एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट। देख रहे ना, मतलब स्पीकर बुला रहे हैं, नहीं जा रहे, वो खुद दावत दे रही है, मैसेज दे रही है, आप नहीं जा रहे, तो आपने क्या कहा है उनको? एब्सोल्युटली नॉट ही कह दिया ना जी, कि वो बुलाएं तो हम चले जाएं। क्यों भाई, हमको इतने हल्के हैं? वहां पर भरम दिखाना है उन्होंने, अब बताना है हम एब्सोल्युटली नॉट वाले हैं, अमरीकी गुलामी नामंजूर। आधे लोग चले गए ना, मतलब वो तो आतिफ खान हो सकता है कर दे, उनको क्या पता। अब ये है कि वो ये जो स्पीकर की तरजीह, मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, जो सब गुस्सा कर जाती है, तरजीह इनकी संजीदा सियासत नहीं है, ये अपनी प्रोजेक्शन करते हैं, ये अपनी सियासत है, इनका अपना एग्जाम में जो खाका चल रहा होता है उसी को ये लेके बढ़ रहे हैं। आप मुझे बताएं कि देखें, आप भी पार्लियामेंटेरियन हैं और वो जो है वो कांग्रेस के लोग आ रहे हैं, वो भी पार्लियामेंटेरियन हैं। वैसे भी बिटवीन पार्लियामेंटेरियंस एक राब्ते होने चाहिए। कॉकस का जिक्र कर रहे हैं, पाकिस्तान कॉकस का, पाकिस्तान में भी जो वुमेन कॉकस बना हुआ है वो भी दुनिया में जो है वो पार्लियामेंट के साथ जो है वो इंटरलिंक्ड है। हमारी खवातीन मेंबर्स वहां जाती हैं, वो आपस की बात है साहब, इनको क्या मतलब मसला क्या था मिलने से? ये खबर तो थी, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है ना, मेहमान थे हमारे पाकिस्तान कॉकस के जो भी आग सुनने आए थे। दिस इज द पॉइंट, डेफिनेटली कल भी प्रोग्राम करेंगे, मजीद इसके ऊपर बात करेंगे। तो मैं पता कर रहा हूं ना। बिल्कुल चौधरी साहब पता भी करेंगे। और वो चौधरी साहब ने अभी बात की ना कि ये मीटिंग के इशू के ऊपर भी इनकी आपस में भी लड़ाइयां चल रही हैं कि जी किसने जाना किसने नहीं जाना।